हुजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने तरीक़त के 10 असूल मुरत्तिब फरमाए। दरअसल दावत ईमानो इत्बाए किताबुल्लाह, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हिफाजत अरकानुल इस्लाम और फ़ज़ाइल का तमस्सुक और रज़ाइल से इज्तनाब का नाम तरीक़त है। और ये असूल आपने अपनी किताब गनियतुत तालिबीन में बयान फरमाए। चनाचा फरमाया कि अहले मुजाहिदा और अहले अज़्म को 10 खिसाल ज़रूरी हैं जो अहले हक ने अपने लिए आजमाए हैं। जब कोई इनको कायम करेगा और इन पर साबित कदम रहेगा, इनकी बरकत से मनाजिल शरीफ तक पहुँचेगा। इनमें से एक ये है कि अल्लाह ताला की कसम ना खाए, सच्ची हो या झूठी, उम्दन हो या सहवन। जब इस पर मजबूती से कारबंद होगा कि कभी ऐसी कसम ना खाएगा, तो अल्लाह ताला इस पर अनवार का दरवाज़ा खोल देगा, जिसका फ़ायदा वो अपने दिल में महसूस करेगा, बल्कि जिस्म में भी इसका एहसास होगा। इससे अल्लाह ताला इसके दर्जात बुलंद करेगा और अज़्म में कुव्वत पैदा होगी, लोगों में इसकी तारीफ होगी, हमसाइगान की नज़रों में भी अच्छा आदमी समझा जाएगा। फिर हर शख्स के हुक्म को तस्लीम करेगा और जो इसे देखेगा इस पर इसका रौब छा जाएगा। दूसरा, झूठ से इज्तनाब करे, ना उम्दन और ना बतौर मजाक। इस पर मजबूती से अमल करेगा तो अल्लाह ताला इसका सीना खोल देगा और इसका इल्म साफ व शफाफ हो जाएगा और ऐसी तबीयत का मालिक बन जाएगा कि गोया वो कस्ब को जानता तक नहीं, बल्कि किसी दूसरे से ऐसी बात सुनेगा तो वो इसे मायूब महसूस होगा। अगर वो इसके लिए तकज्जुब से इज्तनाब की दुआ मांगे तो सवाब पाएगा। शेखुल सूफिया हजरत शेख शहाबुद्दीन उमर सहरवर्दी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने अपनी किताब अवारिफुल मुआरिफ में लिखा कि हुजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने फरमाया कि मैं एक मुद्दत से निकाह करने का इरादा करता था, लेकिन तज़ीह औकात के खौफ से बाज रहा। बिल आखिर तकदीर इलाहा से मेरे लिए निकाह करने के असबाब बने तो यक्के बाद दीगरे मैंने 4 शादियां की। हुजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के साहबजादे हजरत शेख अब्दुल रज़ाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फरमाते हैं कि मेरे वालिद बुजुर्गवार के यहाँ 49 बच्चे हुए, जिनमें से 20 लड़के थे और बाकी लड़कियां थीं। आपकी औलादे नरीना में से मशहूर ये हैं: हजरत शेख अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, हजरत शेख अब्दुल रज़ाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, हजरत शेख अब्दुल अजीज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, हजरत शेख अब्दुल्ला रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, हजरत शेख अब्दुल जब्बार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, हजरत शेख मोहम्मद ईसा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, हजरत शेख याह्या रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, हजरत शेख मूसा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, हजरत शेख इब्राहीम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि और हजरत शेख मोहम्मद रहमतुल्लाहि ताला अलैहि। मुसन्निफ़ किताब ने सिर्फ 13 साहबजादगान के इस्माए ग्रामी लिखकर अजमाली तारुफ बयान किया। हजरत शेख अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की विलादत। आप सबसे बड़े साहबजादे हैं। आपकी विलादत बमकाम बगदाद माह शाबान 523 हिजरी में हुई। आपने ज्यादातर अपने वालिद माजिद को हदीस सुनाई और उन्हीं से तफ़क़ा हासिल किया। इलावा अजी आपने इब्न अल हुसैन और इब्न अल रवाबी और अबू गालिब इब्न नबा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि वगैरह शयूख को भी हदीस सुनाई। तहसील अलूम के लिए आपने अजम के दूर दराज बलाद का भी सफ़र किया। अलगर्ज तहसील अलूम के बाद आपने 20 साल की उम्र में 543 हिजरी के अंदर अपने वालिद माजिद के सामने उन्हीं के मदरसे में निहायत सरगर्मी और जिद्दोजहद के साथ दरसो तदरीस का काम शुरू कर दिया। फिर अपने वालिद बुजुर्गवार की वफात के बाद
واز گوئی کی، فتوے دیے۔ آپ واز گوئی میں ید تولا رکھتے تھے۔ آپ کا واز دلچسپ اور ظرافت امیز ہوا کرتا تھا۔ شیریں کلام کے لقب سے آپ مشہور تھے۔ بہت سے لوگوں نے آپ سے علم و فضل حاصل کیا، چنانچہ شریف حسینی بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور احمد بن عبد الواسع بن امیر قاری غیر علماء آپ ہی کے تلامذہ میں سے ہیں۔ آپ نہایت بامروت، کریم النفس، حلیم الطبع، منکسر المزاج، صاف گو اور صاحب جود و سخا شخص تھے۔ خلیفہ ناصر الدین نے ستم رسیدہ مظلوموں کی امداد و معاونت اور ان کی فریاد رسی پر آپ کو مامور کیا تھا۔ آپ نے بغداد کے اندر 25 شوال 593 ہجری میں شب کے وقت وفات پائی اور وہیں مقبرہ حلبہ میں مدفون ہوئے۔ آپ کی اولاد میں سے مشہور شیخ عبدالسلام ہیں۔ 8 ذی الحج 548 ہجری کو آپ تولد ہوئے اور 3 رجب المرجب 611 ہجری سن 1198 کو بغداد ہی میں آپ نے وفات پائی اور مقبرہ حلبہ میں مدفون ہوئے۔ آپ حنبلی المذہب تھے۔ آپ نے اپنے والد ماجد اور اپنے جد امجد حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے تقفیٰ حاصل کیا۔ پھر آپ نے مدت تک درس و تدریس کے کام کو سر انجام دیا۔ متعدد امور مذہبی کے آپ متولی رہے، چنانچہ قصوہ بیت اللہ شریف کے بھی آپ متولی رہے۔ اس اثنا میں آپ نے حج بھی ادا کیا۔ حضرت غوث پاک کے دوسرے بیٹے حضرت شیخ حافظ عبدالرزاق رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے صاحبزادوں میں سے قدوۃ العارفین، عمدۃ الکاملین حضرت شیخ حافظ عبدالرزاق ہیں۔ آپ 18 ذی القعدہ 528 ہجری کو تولد ہوئے۔ آپ نے اپنے والد بزرگوار سے تفقہ حاصل کیا اور حدیث سنی۔ علاوہ ازیں آپ نے ابو الحسن محمد بن الصائغ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، قاضی ابو الفضل محمد الرسوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ابو القاسم سعید بن النبا رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حافظ ابو الفضل محمد بن ناصر رحمۃ اللہ تعالی علیہ، محمد بن الزغوانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ابو المظفر محمد الہاشمی، ابو المعانی احمد بن علی بن السمین رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور ابو الفتح محمد بن البدر رحمۃ اللہ تعالی علیہ وغیرہ سے بھی حدیث سنی۔ آپ حافظ حدیث و فقیہ حنبلی المذہب تھے۔ آپ نے حدیث سنائی اور لکھوائی بھی۔ آپ درس و تدریس اور بحث مباحثہ کا مشغلہ بھی رکھتے تھے۔ آپ نے بہت سے لوگوں کو اجازت حدیث دی، چنانچہ شیخ شمس الدین عبد الرحمن رحمۃ اللہ تعالی علیہ، شیخ کمال عبد الرحیم رحمۃ اللہ تعالی علیہ، شیخ احمد بن شیبان رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور اسماعیل السقلانی وغیرہ نے آپ سے اجازت حدیث حاصل کی۔ آپ ثقافت و صداقت، تواضع و انکسار، عصمت و عفاف اور صبر و شکر میں مشہور تھے۔ آپ عموماً عوام الناس سے کنارہ کش رہتے اور ضروریات دینی کے سوا تھوڑی دیر کے لیے کبھی باہر نہ نکلتے۔ باوجود اسرت کے بھی آپ مجسمہ سخاوت تھے، طلباء سے نہایت انس رکھتے تھے۔ آپ نے 6 شوال 603 ہجری کو ہفتے کے دن بغداد ہی میں وفات پائی اور وہیں باب حرب میں آپ مدفون ہوئے۔ ابن نجار نے بیان کیا ہے کہ آپ کے جنازے کی نماز پر اس قدر خلقت جمع ہو گئی تھی کہ مجبوراً بیرون شہر میں آپ کا جنازہ لے کر نماز پڑھی گئی، لیکن پھر بھی ہزارہا مشتاقان محروم رہ گئے، اس لیے کہ کثرت ہجوم کی وجہ سے آپ کے جنازے کو جامع رصافہ، باب تربت الخلفاء، باب الحریم، مقبرہ امام احمد بن حنبل وغیرہ مختلف مقامات میں لے جا کر کئی بار نماز پڑھی گئی۔ آپ کے جنازے میں اس قدر لوگ شریک تھے کہ کبھی جمعہ و عیدین میں بھی نہیں ہوئے تھے۔